है मैम। पहला तो तकरीबन जब से मैं 8 साल में थी तो मैं नीचे बैठ भी सकती थी, उठ सकती थी। ठीक जी जी। बाद में आहिस्ता आहिस्ता जो कमज़ोरी जो मुझे इस तरह होने लगा। पैदाइशी नहीं है जी मतलब। जी, तो पैदाइशी इसके लिए मेरी आप ऐसी नहीं लोगों ने थी। कोई इलाज वगैरह किया जी हो? अल्हम्दुलिल्लाह। तो मेरा वालिद का मेहरबानी से ऐसा लगता है कि वो लोग मेरे करीब है। मुझे मेरे सर का थोड़ा बाल भी नज़र आए तो मैं सोचती हूँ कि कहीं वो लोग मुझे गलती से देख तो नहीं रहे। कुछ भी बोले मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बोला भी है, बोलते भी है, मुझे इनसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। सही बात। मुझे शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे अपना जो जगह मुझे कुछ बात अखबार में सिखाने की बात मैं उनको बुकरम में सिखाती हूँ। बुकरम में सिखाने के बाद आहिस्ता आहिस्ता जो है ना मैं उन लोगों को सिलाई सीधा कर लेती हूँ। छोटा सा एम्ब्रॉयडरी में जैसे कि हो गया कि फूल वगैरह बना लेना, कढ़ाई जी जी, चारसूती वगैरह बनवा लेना, ठीक है। कुशन वगैरह, पलंग की चादर वगैरह भी। ऐसा जो सेंटर बनाना चाहती हूँ, वो लोग आए, वो अपने घरों से बोर होकर ना बैठे, वो लोग यहाँ पे आए और यहाँ पे आके सेंटर में काम वगैरह करके सिलाई वगैरह हो या और कोई भी काम करके चले जाए। जैसे अभी औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, वजूद अज़न से है तस्वीर कायनात में रंग के प्रोग्राम लिए आपकी मेज़बान मरियम बतूत एनी आपकी खिदमत में हाजिर है। गो कि हम मुख्तलिफ़ शख्सियात से आपको मिलवाते हैं और आपको बताते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान में कितने टैलेंटेड ख़वातीन हैं जिन्होंने बहुत अच्छे पोस्ट पे बैठ के अपनी खिदमत सर अंजाम दी और आज भी कर रही हैं। और इसी तरीके से बहुत सारे हुनरमंद ख़वातीन से भी हमें आपको मिलवाया। आज की जो मेहमान शख्सियत है वो बहुत स्पेशल है, बहुत खूबसूरत, बहुत प्यारी शख्सियत और बहुत बाहिम्मत खातून, जिनकी लगन और मेहनत को हम सलाम पेश करते हैं। जब कोई फ़र्द ज़ाती मेहनत और लगन और जज्बे के साथ कामयाब ज़िंदगी की सीढ़ियाँ चढ़ते हैं तो वो सिर्फ़ अपना नहीं बल्कि वो माशरे को भी साथ लेके चल रहे होते हैं और उनको देख के हमारा सर फ़ख्र से बुलंद होता है। नाज़रीन, एक ऐसी शख्सियत है जिनका ताल्लुक़ गिलगित बल्तिस्तान स्कर्दू से है। हम आपसे मिलवाते हैं, वो हुनरमंद भी है और ताकतवर भी है, बाहिम्मत भी है, बाग़ैरत भी है। गैरत की वजह से, इज़्ज़त की वजह से, उनकी अपनी मेहनत की वजह से आज वो एक बेहतरीन सेटअप के साथ अपनी ज़िंदगी गुजार रही है। वो न सिर्फ खुद इंडिपेंडेंट हुई हुई है, खुद बेरोज़गार हासिल करके काम कर रही है, बल्कि वो दूसरों को भी साथ लेके चल रही है और माशरे में एक मुस्बित सोच और फ़िक्र देने की कोशिश कर रही हैं। उन्होंने साबित किया है कि उनकी जो माज़ूरी है वो कमतरी नहीं है, माज़ूरी नहीं है, बल्कि वो उनकी एक ताकत है, उनकी एक स्ट्रेंथ है। तो आइए हम आपसे मिलवाते हैं हमारी बहुत ही प्यारी बहन मेरी मोहतरमा रज़िया साहिबा। जी नाज़रीन, हमने कहा कि हम रज़िया को बजाय कि हम अपनी स्टूडियो में बुलाएँ, उससे हमने बेहतर समझा कि हम खुद उनके सेंटर में आएँगे और आपको इनकी चीज़ें भी दिखाएँगे और उनसे भी मिलवाएँगे। अस्सलाम वालेकुम रज़िया, वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? जी मैं ठीक, आप सुनाइए? अल्लाह का शुक्र, बिल्कुल ठीक-ठाक। आपकी लगन और जज़्बे को देख के हमसे रहा नहीं गया कि हमने कहा कि हम गिलगित बल्तिस्तान तो क्या पूरी दुनिया को आपकी मेहनत और आपकी लगन को हम दिखाएँगे। आप कितनी मेहनत कर रही हैं और किस तरह से अपनी लाइफ़ को गुज़ार रही हैं और आपकी मेहनत और जज़्बे को देख के दूसरों के लिए भी जो है राह आप हमवार कर रही हैं, जो कि माशरे के लिए, हम सब के लिए फ़ख्र की बात है। जी शुक्रिया मैम। सबसे पहले तो मैं आपकी बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। आप यहाँ पे आई और आपने ये मैंने की दी, तो मैम आपकी बहुत-बहुत शुक्रिया है मैम। तो ज़िंदगी गुज़रने के लिए देखो कि हमें सबसे पहले तो हमें अपने आप को ठीक करना पड़ता है। बिल्कुल। फिर इसके बाद जो है कि हमारा जो एक्सपीरियंस है, हमारा काम है, इन सबको जो है कि हमने पहला खुद सीखना है अच्छी तरीके से। फिर उसके बाद हमने अपने आप को हिम्मत करना है कि हम माशरे की औरतों को किस तरह बनाना है, किस तरह उनको सिखाना है। तो मेरी पहले से ही सोच थी, मेरे वालिदा दोनों की वफ़ात के बाद गुज़रने के लिए। तो मैंने काफ़ी सोचा और देखा,
ऐसी भी ख़वातीन होती है कि बेचारी घर में रहती है, वो लोग देख नहीं सकती है, वो लोग बोल नहीं सकती है, तो चल नहीं सकती है। ऐसी औरतों से जाके, ऐसी ख़वातीन से जाके मैं मिली, तो मुझे अपने माज़ूरी को देख के मुझे कुछ भी नहीं लगा। मैंने अल्लाह का शुक्र किया, मैंने कहा या अल्लाह, सबसे पहला तो आपका लाख लाख शुक्र है, आपने मुझे ये भी बनाया है, मुझे खुद इस तरह बनाया है, तो मुझे मेरी माज़ूरी पे कोई परेशानी या कोई प्रॉब्लम मुझे नहीं है। फिर इसके बाद मैंने काफ़ी ऐसी ख़वातीन का मैंने ख़याल किया और केयर किया। फिर इसके बाद K2 वोकेशनल सेंटर का ये चलाना मेरी ख्वाब था। मैंने सबसे पहला मेरे वालिदा मोहतरम अभी वफ़ात हो चुकी है, तो वो मुझे हमेशा बोलती थी तुम एक माज़ूर नहीं हो। वो मुझे हमेशा ही बोलती थी कि आप एक माज़ूर नहीं हो, आपने खाना भी बनाना है, आपने कपड़े भी धोना है, आपने दूसरों को भी सिखाना है, आपने आपको भी खुद को भी संभालना है। तो मुझे गुस्सा आता था, मैं सोचती थी कि मेरी वालिदा मुझे ये क्यों बोलती है। तो इस तरह होते होते ज़िंदगी पता ही नहीं चला, गुजर गई। फिर उसके बाद मैंने खुद सिलाई कढ़ाई वगैरह मैंने सीखा मैम। तो कढ़ाई सीखने के बाद मेरी ख्वाब थी कि मैं कहीं दूर जाके सिखाऊं और ऐसे औरतों को सिखाऊं जो मजबूर हो, जो नहीं आ करीब नहीं आ सकते हैं। मैं उन औरतों के घरों में जाके मैंने उनको भी सिखाया और अल्हम्दुलिल्लाह अभी मेरे खुद काफ़ी ऐसी भी लड़कियां मेरी स्टूडेंट हैं जो वो लोग सुन नहीं सकती है और बोल नहीं सकती है, तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने उनको भी ट्रेन करा दिया। रज़िया, आप जी मैम। की जो नाज़ुरी है, हाथों पैरों का आपको इशू है, तो ये पैदाइशी है या फिर बाद में हुआ? जी नहीं मैम, पहला तो तकरीबन जब से मैं 8 साल में थी तो मैं नीचे बैठ भी सकती थी, उठ सकती थी। ठीक थी आप। जी जी, बाद में आहिस्ता जी। आहिस्ता जो कमज़ोरी की तहत जो है ना, जो मुझे इस तरह होने लगा। पैदाइशी नहीं है जी मतलब, जी, तो पैदाइशी इसके लिए मेरी आप ऐसी नहीं लोगों ने थी। कोई इलाज वगैरह किया जी हो? अल्हम्दुलिल्लाह, तो मेरा वालिद का मेहरबानी से वालिद ने काफ़ी जो इस्लामाबाद की तरफ कराची की तरफ मुझे दिखाने के लिए गया, तो वहाँ के डॉक्टरों का भी यही कहना था। और मेरा 2 भाई है, उनका भी बहुत मैं शुक्रगुज़ार हूँ, उन लोगों ने मुझे माज़ूर समझ के मुझे किसी घर की किसी कोने पे उन लोगों ने मुझे नहीं नहीं रखा, रखा। बिल्कुल, मेरा बिल्कुल। बड़ा भाई, उसका बहुत शुक्रगुज़ार हूँ, उसने मुझे बोला कि तुम जाओ, तुम काम सीखो और दूसरों को माशाअल्लाह। सिखाओ, ट्रेनिंग दे दो, अब तुम्हें कोई मसला नहीं है। जो भी दुनिया वाले कुछ भी कहते हैं, मैं तुम्हारा साथ खड़ा हूँ। तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं हो गया मैम। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज जो है ना, मैं खुद एक माशाल्लाह से एक कामयाब खातून हूँ। अभी दूसरों को भी जो है ना मैं अपने तरह बनाना चाहती हूँ। मेरी तरह कितनी भी गरीब औरतें बैठी हुई होंगी, मेरी तरह कितनी माज़ूर अफ़राद लड़कियाँ जो है वो घरों में बैठी रहती है। मैं उनको भी मेरा जो गुज़ारिश है कि वो लोग आए यहाँ पे आके, सेंटर में आके यहाँ पे ज़िंदगी को, अपनी माज़ूरी ज़िंदगी को वो लोग आगे जाए, ताकि हमें भी पता चले कि अपने आप को माज़ूर के माज़ूर अंदर। समझ के वो लोग घर में ना बैठे, जी जी बल्कि वो लोग आएँ यहाँ पे काम जी सीखें जी और रोज़गार जी। हासिल करें। तो मैम दूसरी बात इस तरह है, मैं हसन बल्टी का बहुत मैं शुक्रगुज़ार हूँ बिल्कुल, बिल्कुल, और ऐसा कुछ लैला का भी, लैला नसीब का भी मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ, बल्कि उन सब का नहीं बल्कि सबका मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। माज़ूर जितने भी बड़े-बड़े डायरेक्टर हो गया, जैसे कि बहुत सारे मुख्तलिफ है, उनका नाम लेने के लिए मैम आपके पास टाइम नहीं है, बिल्कुल तो ऐसा। उनके शुक्रगुज़ार हूँ। उन लोगों ने मुझे हर मौके पर उन लोगों ने मुझे बुलाया, उन लोगों ने मुझे बोला बाजी आप ये सिखाओ, बाजी वो सिखाओ, बाजी आप चलो, बाजी आप साथ रहो। तो हमारा सेंटर तो अल्हम्दुलिल्लाह अभी मैं खुद वहाँ पे भी जाके उनको भी, लड़कियों को भी ट्रेनिंग देती हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे पास वहाँ पे 30 से 35 लड़कियाँ वहाँ पे है। हम सुबह के टाइम वहाँ वहाँ जाके मैं उनको सिलाई वगैरह माशाअल्लाह, सिखाती हूँ माशाअल्लाह। और सेकंड टाइम यहाँ पे K2 वोकेशनल सेंटर है, मैं यहाँ पे जो आपका लड़कियों अपना को मैं। सेंटर यहाँ पे है, जी तो जी यहाँ पे आप सिखाती हैं। सेकंड टाइम आप जी डिसेबिलिटी जो फोरम है जी वहाँ जी पे जी सिलाई सेंटर में जी सिखाने जी, के मैं वहाँ पे लिए एज अ जाती। मास्टर ट्रेनर जाती हैं। जी जी जी। माशाल्लाह, और इसके बहुत बाद अच्छा। जो अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे मेरे जो लड़कियों को कोई टाइमिंग का कोई पता नहीं है। सुबह से लेके दोपहर रात के तकरीबन 7 बजे तक भी आती जाती रहती है लड़कियों को। माशाल्लाह, माशाल्लाह। कोई ऐसी लड़कियां होती है कि जिनको सीखने के लिए प्रॉब्लम होता है, सिखाने के लिए यूनिवर्सिटी वगैरह हो गया, जाने के लिए टाइमिंग को इश्यू होता है। मेरे सेंटर में केटीवे के सेंटर में कोई इश्यू नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। वो जिस लोग टाइम पे वो जी आए आप अवेलेबल जी होती हैं। चले जाते, जैसे कि एम्ब्रॉयडरी वगैरह हो गया और साथ साथ कुशन का काम हो गया,
تو مختلف جو چیزیں وغیرہ وہ لوگ سیکھنا چاہتے ہیں وہ میں بتانا ماشاء چاہوں اللہ۔ اور رضیہ، میں آپ گی۔ سے پوچھنا چاہوں گی کہ جیسے کہ آپ نے والدین کی بات کی، انہوں نے جی آپ کو بہت حوصلہ دیا، جس جی کی وجہ سے آج ماشاء اللہ آپ جی سوسائٹی کا ایک بہت اچھا ایک اہم رول ادا جی کر رہی شکر ہے، الحمد الحمدللہ۔ تو للہ۔ آپ جی کے والد صاحب حیات ہے ابھی؟ آپ لوگ فیملی ممبرس کتنے ہیں؟ جی کس جی طرح سے میرا آپ والد والدہ انتقال ہو چکا ہے۔ دونوں کے جی انتقال ہو چکے ہیں؟ تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ لوگ میرے قریب ہے، مجھے میرے سر کا تھوڑا بال بھی نظر آئے تو میں سوچتی ہوں کہ کہیں وہ لوگ مجھے غلطی سے دیکھ تو نہیں رہے، ہائے لوگ میرے بارے میں کچھ بھی بولے مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، نہیں پڑتا، بے بولا شک بھی ہے بولتے بھی ہے، مجھے ان سے کوئی فرق نہیں پڑتا، صحیح بات ہے۔ مجھے شکر الحمدللہ مجھے اپنا جو سگے مجھے کچھ بھی نہ بولے تب آپ مجھے کے کوئی بھائی آپ پرابلم۔ کے سر پہ جی ہیں، الحمدللہ آپ کا میرا ایمان 2 آپ کے بھائی ساتھ ہے۔ میرے ساتھ ہیں تو مجھے کوئی پرابلم نہیں الحمدللہ۔ ابھی تو میرے 2 بھائیوں کی جو بچے بڑے ہو گئی ہے، یقین کرو میم مجھے پہلا مجھے ٹینشن ہوتا تھا یار کاش ہمارا بھی کوئی شادی ہو جائے، کم اپنے بھی کوئی بچے ہو جائے، ہر کسی کی خواہش ہوتی ہے، تو مجھے بہت ٹینشن ہوتی تھی۔ جب سے میرے بہن بھائی کے بچے بڑے ہو گئے ہاں میم مجھے ابھی جینے کے لیے کسی چیز کا یا کسی کا کوئی ضرورت سہارے مجھے کی ضرورت ضرورت نہیں انہیں ہوتی ہے، بچوں کو دیکھ کیونکہ کر کے الحمدللہ میرا بہن بھائی کے بچے ہیں، بچے ان کو ہیں۔ دیکھ کے میں انہی کے ساتھ زندگی گزار رہی ہوں۔ پیاری باتیں آپ نے کی، آپ اپنے فیملی ممبرس کو بھی کتنا اہمیت دیتی ہیں، کتنا پیار دیتی ہیں، اور جی بھائی بہن کا ایک رشتہ جو ہے وہ بہت خوبصورت رشتہ ہوتا ہے، جی جس کی کوئی قیمت ہی نہیں ہے۔ جی بے شک تو بھائیوں کو اللہ زندگی دے۔ اور آمین۔ یہاں پہ ایک ویکیشنل سینٹر آپ نے کھولا ہوا ہے، تو یہ رینٹ پہ آپ نے لیا ہوا ہے، یہ ایک چھوٹا سا کمرہ ہے، جی کیا ہے میم یہ؟ نہیں میم یہ میرا بھائی لوگوں کی مہربانی سے میں نے یہ ایجوکیشنل سینٹر جو میں یہاں پہ لڑکیوں کو ٹرین وغیرہ کروا رہی ہوں تو یہ میرا اپنا ذاتی ہے۔ آپ جی لوگوں کا ذاتی جی جی کمرہ جی ہے؟ میم تو میں تو خود جو ہے کہ اور دوسرے سائڈ پہ جو ہے میرا زمین ہے تو وہاں پہ میں 2 کمرے بنانا چاہ رہی تھی میم، تو کوئی سپورٹ کرے ابھی تو؟ کوئی سپورٹ اچھا، نہیں مطلب کرنے کی آپ وجہ اپنے سے ویکیشنل سینٹر کو بڑھانا چاہتی ہے، جی جی کوئی کمرہ کوئی جی سلائی سینٹر بنانا میں چاہتی ہے، تو اس جی کے لیے میم کوئی سپورٹ کرے؟ جی جی میم صرف میں اپنے لیے نہیں چاہتی، اگر میں اپنے لیے چاہتی تو میں کوئی بڑا سا شاپ لگا کے رہ سکتی تھی، میں کوئی اپنے لیے جو ہے نا کہ میرا الحمدللہ میرے 2 بھائی ہیں وہ لوگ مجھے کچھ لا کے کما کے لا کے کھلا کھلاتے سکتے تھے ہیں۔ میم، مگر میں ایسی عورتوں کو میرا سلائی سینٹر میں رکھنا چاہتی ہوں جو مجبور ہو، جو یتیم ہو، جو لاچار ہے، ایسی بھی مختلف عورتیں ہوتی ہیں، بیوہ معذور بھی عورتیں وغیرہ بھی میرا بالکل سینٹر میں بالکل آتی ہیں میم، تو معذور عورتیں ہوتی ہیں بے شک ان کو جو ہے نا میں یہاں پہ ایک ایسا جو سینٹر بنانا چاہتی ہوں، وہ لوگ آئے، وہ اپنے گھروں سے بور ہو کے نہ بیٹھے، وہ لوگ یہاں پہ آئے اور یہاں پہ آ کے سینٹر میں کام وغیرہ کر کے سلائی وغیرہ ہو یا اور کوئی بھی کام کر کے چلے جائیں۔ جیسے ابھی میرے پاس چھوٹا سا ایک سینٹر ہے، کیا پتہ اس سینٹر کے بدلے میں یہاں پہ کوئی کمپیوٹر کورس کھلا۔ یہاں پہ جو سلائی سینٹر آپ کا ہے، تو یہاں پہ کس طرح کے ہنر آپ سکھاتی ہے بچوں کو؟ جی میم سب سے پہلا تو میں ان کو اخبار میں سکھاتی ہوں کٹنگ وغیرہ؟ جی، پھر اس کے بعد اخبار میں سکھانے کے بعد میں ان کو بکرم میں سکھاتی ہوں، بکرم میں سکھانے کے بعد آہستہ آہستہ جو ہے نا میں ان لوگوں کو سلائی سیدھا کر لیتی ہوں، چھوٹا سا پیسز وغیرہ ہوتا ہے جو بیچاری لڑکیوں کو جو ہے نا اکثر میرے پاس یہاں پہ ایسی لڑکی آتی ہے جو سن نہیں سکتے اور بولنے اچھا میں جو اچھا، پرابلم ہوتی ہے تو میں ان کو اشارے سے میں سمجھا لیتی ہوں، جیسے آپ لوگوں کو یہ ہارمون ہو گیا اور یہ آپ لوگوں کا کندھا ہو گیا، اس طرح بول کے میں ان کو ٹرین وغیرہ کروا لیتی ہوں الحمدللہ میم۔ جب بھی میں نے سلائی کا بھی جی ہے؟ جی سلائی سلائی کا بھی کا ہے، علاوہ امبرائڈری کا بھی کام وہ لوگ امبرائڈری میں جی، کیا کیا سکھاتی اور ہیں؟ امبرائڈری میں جیسے کہ ہو گیا کہ پھول وغیرہ بنا لینا، کڑھائی جی کے؟ جی چارسوتی وغیرہ بنوا لینا، ٹھیک ہے کشن وغیرہ پلنگ کی چادر وغیرہ بھی بنوا لیتے ہیں ٹھیک ہے۔ لڑکیاں۔ اور کچھ جی ڈیکوریشن بھی مجھے نظر آ رہے ہیں، وہ بھی جی یہیں پہ بنے ہیں؟ جی جی الحمدللہ میم یہ جو لڑکیوں کو چھوٹا سا یہ سمپل میں نے ان کو رکھے ہوئے ہیں، اسی طرح آپ لوگ بناؤ۔ کبھی کبھار میں خود بھی بور ہو جاتی ہوں تو میں لڑکیوں کو بتا دیتی ہوں، جیسے وہاں پہ سمپل پڑا ہوا ہے ان کو دیکھ کے آپ لوگ خود ٹرین ہو ٹرین ہو جائے جاؤ۔ جی بالکل۔ میم تو ان کی مارکیٹنگ کے لیے آپ نے کچھ سوچا کہ چیزیں یہاں پہ تیاری ان کی مارکیٹ کرے، پھر جی میم بیچے؟ کپڑے وغیرہ تو ہے، ہم یہ جو کشمیر شال والے ہیں وہ لوگ ان کا آرڈر لے مارکیٹ میں لیتے ہیں، جی دے جی ان دیتے کا ہیں؟ آرڈر ہم لیتے ہیں میم، ماشاء اللہ۔ تو ان کا بھی شکر گزار ہے، وہ لوگ ہمیں لا کے ادھر آرڈر وغیرہ دے دیتے ہیں ان کا سلائی۔ اور اس کی بات جو ہے میم شبیتا ان کی بہو جو ہے وہ بھی ہمارے لیے کافی سپورٹ کرتی ہے، ٹھیک ہے، وہ بھی ادھر لا کے وہ کپڑے وغیرہ سلائی کرنے کے سلائی لیے دے کر دیتی دیتی ہے، ہے ماشاء جی اللہ بہت اچھی
تو الحمدللہ میم ہمارا ہاں کاروبار اسی طرح میم بہت خوشی ہو رہی ہے آپ کی لگن اور جذبے کو دیکھ کے بے تحاشا خوشی ہو رہی ہے. ہمیں آپ پہ فخر ہے. جی آپ گلگت بلتستان کی خواتین کو ایک جذبہ دے رہی ہے، ایک نئی سوچ دے رہی ہے، ایک ماحول دے رہی ہے. انشاءاللہ آپ اپنے ارادے میں ضرور کامیاب ہو جی جائیں میم. گی. اور مجھے خوشی ہو رہی ہے کہ رضیہ جو ہے انہوں نے معذوری کو کمزوری نہیں سمجھا. انہوں نے اپنی معذوری کو احساس کمتری میں شکار ہونے کے بجائے ایک اچھی شخصیت کے طور پہ آج معاشرے میں اپنا رول پلے کر رہی ہے، اور تمام دوسرے لوگوں کے لیے بھی ایک رول ماڈل کے طور پہ جی ہم انشاءاللہ. آپ ان کو دے سکتے ہیں. جی میم تو انشاءاللہ میم. آپ کا کیا مزید کیا خواہش ہے رضیہ کہ میں یہ کرنا چاہتی تھی یا میں یہ ایسا کرنا چاہتی ہوں؟ جی میم میرا خواہش الحمدللہ جو میں سوچتی ہوں وہ مجھے الحمدللہ ہو بھی جاتے ہیں میم. تو پہلا بات تو یہ ہے کہ میم ہم جو ہے نا کہ یہ غریب لڑکیوں کو جو ہے نا آگے لے جانا چاہتے ہیں. ہمارا کوئی مقصد نہیں ہے، نہ کوئی ایسی کوئی خواہش ہی نہیں ہے. ہم اپنے لیے بچت کریں گے، بس ہماری بچت ہے کہ غریب عوام کو جو ہے کہ ہم آگے لائیں. آگے نہیں آئے جی خواتین انشاءاللہ. کو. آپ کا اپنا جی ایک پلیٹ فارم جو جی آپ کے لیے. جی اور آپ کو کیا مشکلات پیش آ رہی ہیں ابھی اس کاموں میں؟ کس طرح کی آپ کی کوئی مدد کرے تو کیسا مدد کی جائے؟ جی میم ابھی ہمارے پاس تو صرف یہاں پہ جو ہے سولر کی کمی ہے میم. جی آپ جو کام کر رہی ہے ماشاءاللہ سے بہت اچھا کام کر رہی ہے. جی تو اس میں کسی قسم کی مشکلات کا آپ کو سامنا کرنا پڑتا ہے یا پھر کس طرح آپ اس کو ہینڈل کرنا چاہیں گی اور کس طرح آپ کر رہی ہیں؟ کیا مشکلات ہیں؟ جی میم میرا گزارش آپ لوگوں سے یہ ہے کہ جیسے مجھے یہاں پہ سولر پہ ایشو ہے کیونکہ لائٹ کا لائٹ کافی کا ایشو پرابلم ہے. ہوتا ہے، کیونکہ ہمارا کسٹمر ہمارا ویٹ کرتے ہیں تو بالکل ہمارے لیے کافی پرابلم ہو جاتی ہے. تو سب سے پہلا تو مجھے یہاں پہ سولر کا ہے، پھر اس ٹھیک کے ہے. بعد دوسرا جو ہے مجھے یہاں پہ کوئی جو اس طرح کا 2 روم بنا کے دے دے. تو ٹھیک ہے. اس لیے ہم خود ایک اپنا سیٹ اپ بنانا چاہتے مطلب ہیں. آپ نے کہا تھا زمین آپ کے پاس ہے؟ جی جی زمین آپ کو حصے میں الحمدللہ. دیا ہوا ہے؟ جی جی الحمدللہ ہمارے بھائیوں نے زمین حصہ اپنی ہے دیا جی. ماشاءاللہ. اس کا کوئی پرابلم نہیں ہے. نہیں ہے. تو ہم چاہتے ہیں کہ ٹینن گل خاتون جی کا جی. بھی وہ ہے، اور اس کے بعد جو کیسے والے ہمیں ٹھیک ہے. کوئی ٹریننگ وغیرہ دے دے انشاءاللہ تاکہ ہم جو ہے نا کہ باقی دوسروں کو بھی ہم یہاں پہ کوئی ٹریننگ وغیرہ دے دیں. بہت اچھی بات ہے. جی میم. دیکھیں جی انشاءاللہ آپ کی جو مشکلات ہیں جیسے کہ گرسپی بلتستان میں خواتین کی امپاورمنٹ کے لیے، خواتین کو معاشی طور پہ معاشرتی طور پہ مضبوط کرنے کے لیے ہمیشہ سے آگے رہے ہیں. اسی جی طریقے سے ٹیلنٹ ہب الخاتون ہیں اور اس طرح سے GBRSP ہے. انشاءاللہ آپ کی آواز ان تک ضرور پہنچے گی، جی میم. اور آپ جس لگن سے جس محنت سے کام کر رہی ہیں اس جی میں ضرور وہ اپنا حصہ ڈالیں گے. جی میم. اتنی خوبصورت اسٹار، اتنے خوبصورت اداروں میں مضبوط باہمت خواتین سے ہم آپ کو ملوا رہے ہیں. دعا کیجیے گا اللہ تعالیٰ ان کے کام میں کامیابی عطا فرمائے، ان کی صحت پروردگار مزید صحت میں بہتری عطا فرمائے، اور اس ادارے کو انشاءاللہ کچھ عرصے بعد ہم بہت بہت بڑا اور بہت اچھا ادارہ ہم دیکھیں گے. انشاءاللہ آپ کے ساتھ پورے گلگت بلتستان ہیں، پورے جی پاکستان میں دیکھنے والی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. جہاں تک ممکن ہو سکے انشاءاللہ آپ کی مشکلات کو ہم حل کرنے کی کوشش کریں گے، اور انشاءاللہ آپ ایک دن ہماری بہت ہی خوبصورت چمکتے ہوئے ستارہ بن کے پورے گلگت بلتستان تک یا پورے پاکستان میں چمکتے ہوئے آپ نظر انشاءاللہ آئیں میم. گے. تو ہماری یہ خواہش ہے اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے. ناظرین، اس طرح کی خوبصورت باہمت خواتین کی اسٹوریز سن کے، ان کے کام کو دیکھ کے واقعی دل کو خوشی ملتی ہے. یہ معاشرے کے بہت اہم رول ادا کر رہے ہیں. تو اس کے ساتھ ہی مریم بطول عینی کو دیجیے اجازت. خدا حافظ.